अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम न्यूज़ टॉक विथ नसीर गोपांग में अवां खे चऊं था भलीकार ऐं पंहिंजे अॼु प्रोग्राम में असीं जंहिं मामले ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं उहो इहो आहे त हिन मौक़े ते जेका मुल्क जी सियासी सूरत हाल आहे उन जे हवाले सां इहो चयो पियो वञे त मुख़्तलिफ़ जेके ऑप्शन्स आहिनि या जेके प्लान आहिनि उन्हनि ते गौर वीचार थी रहियो आहे ऐं सर फ़हरिस्त जेको प्लान आहे उन जे हवाले सां इहो ॿुधाए पियो वञे त वसी पैमाने ते जेको आहे कंसेंसस यानी गॾियल इतफ़ाक़ राय पैदा करण जी कोशिशि कई पई वञे त मुल्क में जेके बि पार्टियूं आहिनि ख़ासि तौर ते इमरान ख़ान साहब आहे या जेके PDM इतिहाद में शामिल पार्टियूं आहिनि उन्हनि खे राज़ी करे वठिजे ऐं उन्हनि जे राज़पे सां ई जेको आहे नओं आर्मी चीफ बि लॻे ऐं उन सां गॾोगॾु जेको आहे निगरान सेटअप बि जल्द जोड़ियो वञे ऐं उनखां पोइ जेके आम चूंडूं आहिनि उहे जनवरी या फेबरवरी जे विच धारे करायूं वञनि। अहिड़े क़िस्म जा जेके प्लान आहिनि उन हवाले सां मीडिया में डिस्कस थी रहियो आहे। उन प्लान में केतिरी सदाकत आहे ऐं उहो प्लान जेको आहे केतिरो हक़ीक़त ते ॿधियलु आहे अॼु प्रोग्राम में असीं उन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। प्लान जे हवाले सां जेके ॿिया चीदा नुक़्ता ॿुधाया विया आहिनि उन में इहो ॿुधायो वियो आहे त हाणे सभई पार्टियूं जेके आहिनि उहे राज़ी कीअं थींदियूं। उन हवाले सां ॿुधायो पियो त इमरान ख़ान जो जेको मुतालबो आहे त जेको नओं आर्मी चीफ आहे जेको बि लॻे उन में संदन मुशावरत हुजे सो ख़ान साहब खे बि उन में शामिलु कयो वेंदो। ॿियो इमरान ख़ान जो जेको वॾो मुतालबो आहे त चूंडूं वक़्त खां अॻु थियणु खपनि। उन जे हवाले सां बि इमरान ख़ान खे एतमाद में वरितो वेंदो त जल्द जेको आहे निगरान सेटअप ईंदो ऐं निगरान सेटअप ई नए आर्मी चीफ जी मुक़ररी कंदो ऐं उनखां पोइ जनवरी या फेबरवरी धारे चूंडूं थींदियूं। इहो त आहे इमरान ख़ान खे राज़ी करणु। हाणे उन ते PDM में पार्टियूं जेके ॿ वॾियूं पार्टियूं आहिनि शामिलु आहिनि पीपल्स पार्टी या नवाज़ लीग उहा छो राज़ी थींदी। सो उन जे हवाले सां थ्योरी इहा पई बयानु कई वञे त नवाज़ लीग खे राज़ी करण लाइ पंजाब हुकूमत उन्हनि खे ॾिनी वेंदी ऐं उन सां गॾोगॾु नवाज़ शरीफ़ जी वापसी जे हवाले सां राह मुआर कई वेंदी। वापसी खां पोइ उन्हनि खे जेल न वञिणो पवंदो ऐं उन जे हवाले सां बि जेके ॻाल्हियूं आहिनि उहे बि थियनि पियूं थियूं। सो अहिड़ी रीति नवाज़ लीग खे राज़ी करण जी बि कोशिशि कई पई वञे। पीपल्स पार्टी खे बि अहिड़ी रीति राज़ी कयो वेंदो। सो उन ते अॼु असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त इन प्लान में केतिरी हक़ीक़त आहे ऐं उन सां गॾोगॾु असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त इमरान ख़ान साहब या उनजी पार्टी जी शुरू खां वठी इहा पॉलिसी रही आहे त उन्हनि जो को बि जलसो हुजे उन जलसे में माण्हुनि खे शरीक थियण जे लाइ या वधि खां वधि माण्हुनि जी शिरकत खे यकीनी बणाइण जे लाइ हिकिड़ो जेको आहे वेपन हू यूज़ कंदा आहिनि। हू माण्हुनि खे चवंदा आहिनि त हिन जलसे में ख़ान साहब हिकिड़ो वॾो ऐलान कंदो ऐं हर जलसे में वॾो ऐलान ॿुधण जे लाइ जेके माण्हू ईंदा आहिनि तक़रीबन उहे मायूस थी वापसि मोटंदा आहिनि। ईअं ई संदन जेका ही मौजूदा जलसनि वारी सीरीज़ हुई उनजो इख़्तिताम जेको आहे गुज़ड़ी थी चुको आहे गुजरांवाला वारे जलसे दौरान ऐं उन जलसे जे हवाले सां इहो ॿुधायो पियो वियो त उन में ईंदड़ जेको मरहलो हूंदो जंहिंखे ख़ान साहब नाज़ुक मरहलो चई रहिया हुआ उन नाज़ुक मरहले जो ऐलान कंदो त उहो छा हूंदो ऐं उन जा जेके तफ़सील आहिनि उहे ख़ान साहब शेयर कंदो। पर गुजरांवाला वारो जलसो बि थी वियो जेको हिन सीरीज़ जो जीअं असीं चऊं पिया जलसनि वारी सीरीज़ PTI जी उनजो आख़िरी जलसो पर उन में बि उन नाज़ुक मरहले वारी जेका तहरीक आहे उन जो को ऐलान त कोन्ह थियो। बसि एतिरो ज़रूरु ॿुधण में आयो ख़ान साहब इहो ज़रूरु चयो त डिस्ट्रिक्ट लेवल ते जेके हुन जा अॻुवान आहिनि पार्टी जा कारकुन आहिनि उहे तयारु आहिनि ऐं कंहिं बि वक़्तु हू उन्हनि खे कॉल ॾेई सघे थो सॾु ॾेई सघे थो। उहो सॾु छा हूंदो इस्लामाबाद ॾांहुं मार्च हूंदो छा हूंदो उन जे हवाले सां उन्हनि कुझु कोन्ह ॿुधायो। सो हिन जलसे में बि उहा नाज़ुक मरहले वारी तहरीक जो ऐलान ॿुधण में कोन्ह आयो। उन सां गॾोगॾु ख़ान साहब जेके ॿियूं मुख़्तलिफ़ ॻाल्हियूं कयूं उन्हनि में इहो चयो त हाणे हू पंहिंजे ज़ोर ते यानी अवामी ताक़त सां ईंदड़ जेका आम चूंड आहे उहा कराए ॾेखारींदा। गॾोगॾु उन्हनि इहो बि चयो त इस्टेब्लिशमेंट जेका आहे इहो चयो या ईअं खणी चऊं त इस्टेब्लिशमेंट खे सियासत में मुदाख़लत जी बाज़ाब्ता तौर ते हिकिड़ो ॿीहर ख़ान साहब हिकु भेरो ॿीहर दावत ॾिनी ऐं उन्हनि चयो त इस्टेब्लिशमेंट खे सोचणु खपे जेके पाण खे न्यूट्रल सम्झनि था उन्हनि खे सोचणु खपे त मुल्क जी जेका मईशत आहे उहा ॾींहों ॾींहुं कमज़ोर थी रही आहे ऐं उन कमज़ोर मईशत जा ज़िम्मेवार इहे जेके न्यूट्रल्स आहिनि उन्हनि खे बि करार ॾिनो वेंदो। उन जे करे उन्हनि खे पंहिंजो किरदारु अदा करणु खपे यानी मौजूदा सेटअप में उन्हनि खे मुदाख़लत करणु खपे ऐं उन सां गॾोगॾु ख़ान साहब ॿियूं बि खोड़ सारियूं ॻाल्हियूं कयूं। अॼु जे प्रोग्राम में असीं उन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। गॾोगॾु अव्हांखे ॿुधाईंदा हलूं त सुभाणे जो जेको ॾींहुं आहे उहो ख़ान साहब जे हवाले सां इम्पॉर्टेंट ॾींहुं आहे। सुभाणे ख़ान साहब जा जेके ॿ केस आहिनि उहे लॻियलु आहिनि। हिकिड़ो केस अव्हांखे ॿुधाईंदा हलूं त आहे इलेक्शन कमीशन जे सरबराह जी तौहीन जे हवाले सां उन्हनि खे जेके नोटिस जारी कया विया हुआ सुभाणे उन्हनि खे फाइनल जेको आहे मौक़ो ॾिनो वियो आहे त हू 12 तारीख़ ते यानी 12 सेप्टेम्बर ते सुभाणे पेश थियनि
ऐं उन हवाले सां वज़ाहत कनि ऐं जेकॾहिं नथा कनि त इलेक्शन कमीशन खां उन्हनि खे शोकाज़ नोटिस जारी थी सघनि था। सो सुभाणे जो ॾींहुं उन करे अहम आहे, जेकॾहिं हू नथा पेश थियनि या उन इलेक्शन कमीशन सरबराह जी तौहीन जे हवाले सां उन्हनि खे शोकाज़ जेकॾहिं जारी थिए थो त उन जा ख़ान साहब ते केतिरा असर पवंदा, छाकाणि त उन्हनि खे जेकॾहिं उन शोकाज़ जी या इलेक्शन कमीशन जी तौहीन जी परवाह हुजे हा त ॿ ॾींहं पहिरियां इलेक्शन कमीशन जे सरबराह जे हवाले सां जेके गुथा लफ़्ज़ इस्तेमालु करे चुका आहिनि, जेके असीं प्रोग्राम में नथा दोहरायूं, समी इब्राहिम खे जेको इंटरव्यू में उन्हनि दोहराया, सो उहे शायदि न दोहराइनि हा जेकॾहिं इलेक्शन कमीशन जी तौहीन जी उन्हनि खे एतिरी परवाह हुजे हा। ऐं ॿियो जेको अहम मामिलो आहे, जेका औरत जज ज़ेबा चौधरी साहिबा खे जेका उन्हनि धमकी ॾिनी, उन्हनि जो हिकिड़ो केस उन्हनि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हले थो, 22 सेप्टेम्बर में ॿीहर उन ते हेयरिंग थियणी आहे, पर उन सां गॾोगॾु उन बयान जे बुनियाद ते हुकूमत उन्हनि जे ख़िलाफ़ु दहशतगर्दी जो केस दाख़िल कयो हो, उहो केस बि हले पियो थो ऐं उन में संदसि ज़मानत मंज़ूर थियल आहे सुभाणे ताईं जी। सो सुभाणे ॾिसणो इहो आहे त उन धमकी वारे केस में ख़ान साहब जेका ज़मानत आहे उनमें वेतर वाद थिए थी ऐं जेकॾहिं ज़मानत में वाद नथी थिए त उनखां पोइ जेको मरहलो इहो हूंदो आहे, कंहिंजी बि जेकॾहिं ज़मानत रद्द थी थिए त उनखां पोइ उनखे अरेस्ट कयो वेंदो आहे। सो किथे ईअं त थियणु न पियो वञे, छाकाणि त कुझु माण्हुनि जो ख़्यालु आहे त ख़ान साहब जी जेकॾहिं नाअहली थिए थी त नाअहली बाद में थींदी, पहिरीं उनजी गिरफ़्तारी थी सघे थी ऐं ख़ान साहब बार बार इहे चवंदो रहियो आहे पाण बि त उन्हनि खे गिरफ़्तार करण जे हवाले सां जेको आहे हुकूमत कमु करे रही आहे, साज़िशूं करे रही आहे ऐं गॾोगॾु धमकी बि ॾींदा रहनि था त जेकॾहिं उनखे गिरफ़्तार कयो वियो त जेल वञी हू वधीक ख़तरनाक साबित थींदा। सो सुभाणे जो ॾींहुं तमामु अहम आहे, ॾिसणो इहो आहे त उन्हनि खे औरत जज खे जेका हुननि धमकी ॾिनी ऐं उन ते हुकूमत जेको उन्हनि जे ख़िलाफ़ु दहशतगर्दी जो केस दाख़िल कयो हो, उन में उन्हनि जी ज़मानत में वेतर वाद थिए थी या कहिड़ी सूरत जुड़े थी, फ़ैसिलो त अदालत खे करिणो आहे, पर अहम ॾींहुं ज़रूरु आहे। सो अॼु जे प्रोग्राम में असीं उन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। जी नाज़रीन, उन ते ई वधीक ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। इस्लामाबाद मां सीनियर तर्जुमानिगार आहिनि डॉक्टर नाज़िर महमूद साहब, उहे इस सां वीडियो लिंक पे मौजूद आहिनि। डॉक्टर नाज़िर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया, वक्त दिया। किस तरह देखते हैं, गुजरांवाला वाला जलसा भी हो गया जो ख़ान साहब के जलसों की सीरीज़ का आखिरी जलसा था और कहा यह जा रहा था कि उसमें ख़ान साहब नाजुक मरहले वाली जो तहरीक होगी उसका ऐलान करेंगे, इस तरह का कोई ऐलान तो नहीं आया। हालांकि उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि वो कॉल देंगे, उसके लिए कारकुन तैयार रहें। जी, मतलब उनका ये जलसा मेरे ख्याल में खासा मायूसकुन था और ये भी उनकी जो पुरानी आदत रही है कि हर दफा ये कहते हैं कि मैं एक बहुत अहम ऐलान करने वाला हूँ, बहुत कॉल करने वाला हूँ, फिर ये कहते हैं कि वो मैं ऐलान कल करूंगा। कभी ये कहते हैं कि जी मैं एक बहुत अहम राज से पर्दा उठाने वाला हूँ, फिर वो जलसा हो जाता है, फिर कहते हैं ये मैं राज अगली मर्तबा उठाऊंगा। तो ये इनका तरीक़ेकार यही रहा है कि ये जलसे पे जलसा किए जाते हैं, इनके पास कोई सॉलिड ठोस मंसूबाबंदी या प्लान है नहीं का आज तक इन्होंने ये नहीं बताया कि ये आवाम के लिए करना क्या चाहते हैं, ना इनके पास माशी प्रोग्राम है, ना इनके पास कोई सियासी प्रोग्राम है, ना इनके पास कोई जमहूरी प्रोग्राम है। बस जलसे पे जलसा ये किए जा रहे हैं और इनका सिर्फ एक सिंगल पॉइंट एजेंडा है। हर जलसे में बस वो यही बातें दोहराते हैं, एक तो ये कि मेरे खिलाफ साजिश हो गई है और साजिश के अलावा ये है कि जो न्यूट्रल हैं वो न्यूट्रल न रहें और मुझे इख्तिदार में वापस ले आएं, और अगर मुझे इख्तिदार में वापस नहीं लाया गया तो मैं खतरनाक हो जाऊंगा और फिर वो खतरनाक होने की सूरत में जो है वो इदारों को भी नुकसान उठाना पड़ेगा, मुल्क को भी नुकसान उठाना पड़ेगा। यानी ये सियासत दरअसल इनकी धमकी वाली सियासत चल रही है और ये धमकियों पे धमकियां दिए जा रहे हैं। और जो जिसको हम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट के दो अहम तरीन सुतून है वो ज़ाहिर है फौज और अदलिया है और ये उन्हीं को टारगेट कर रहे हैं। तो डॉक्टर साहब, कहा यह जा रहा है कि इनकी धमकियां काम भी आ रही हैं, इस्टेब्लिशमेंट पे भी दबाव बढ़ रहा है, अदलिया पे भी, तो आप एग्री करते हैं इस राय को? देखें, अदलिया ने अभी तक थोड़ा बहुत नजर आता है, लेकिन अदलिया ने अभी तक इनके खिलाफ कोई ठोस कदम उठाया नहीं है। यानी देख लेना कि 6 महीने हो चुके हैं, बल्कि 6 महीने क्या, इससे पहले भी जितने भी फैसले होते रहे, अदलिया का किरदार हमें कोई काबिल तारीफ नजर नहीं आता और उसमें हमें बड़ी हद तक ये नजर आता है कि जो एक फरीक है उसके साथ एक सलूक किया जाता है और दूसरा फरीक उसके साथ दूसरा सलूक किया जाता है। आप ये पंजाब की मिसाल बिल्कुल वाज़ेह है कि पंजाब का जो फैसला आया उसमें पहले ये जो फैसला दिया गया, जो उस वक्त की अपोजिशन थी, पीडीएम के साथ जो फैसला किया गया वो बिल्कुल उलट था। और उसके बाद जो इमरान खान के बारे में जो फैसला करके जिस तरह से परवेज इलाही को वजीर आला बनाया गया, वो पहले फैसले की जिद था। और उस फैसले में ये तक कह दिया गया कि अगर कोई जज
غلطی سے یا نادانستہ طور پر یا لاشعوری طور پر غلط فیصلہ کر لے تو وہ اگلے فیصلے میں اس کی تصحیح کر سکتے ہیں. تو اب سوال یہی آتا ہے نا کہ اگر پنجاب کے بارے میں یہ فیصلہ کیا گیا، پہلے غلط تھا بعد میں صحیح تھا، تو بھائی وہ پہلے والے غلط فیصلے کے سارے فریق موجود ہیں تو ان کو بینیفٹ کیوں نہیں دیا گیا؟ تو یہ مطلب عدلیہ ابھی کہہ تو رہی ہے اور وہ بظاہر کوشش بھی کرتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ نیوٹرل نظر آئیں، لیکن جو اپوزیشن کا اعتراض جو ان کو وہ کہتے ہیں تو لگتا ایسا ہی ہے کہ یہ ابھی ان کے لاڈلے والے فیس سے نکلے نہیں ہیں، یہ ابھی بھی لاڈلے ہی ہیں. کیونکہ آپ دیکھیں کہ جو سلوک پیپلز پارٹی کے ساتھ پچھلے 30-40 سال میں کیا گیا بار بار، چاہے وہ بھٹو صاحب کے دور میں ہو یا بے نظیر کے دور میں ہو یا زرداری صاحب کے دور میں ہو، وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتے ان کے ساتھ ہو. اسی طرح جو نواز شریف کی نون لیگ کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، خود نواز شریف کا خود جیل میں رکھا گیا، شہباز شریف، ان کا خاندان، وہ سب بھگتتے رہے. اس کے مقابلے میں عمران خان کے خلاف خاصے ٹھوس ثبوت موجود ہیں. توشہ خانے کا کیس موجود تھا، اچھا جو فورن فنڈنگ کا کیس تھا وہ کئی سال چلاتے رہے. تو اب لگتا تو یہی ہے کہ جو اپوزیشن کا اعتراض ہے اس میں خاصی جان ہے کہ ان کے ساتھ ابھی تک لاڈلوں والا سلوک کیا جا رہا ہے. تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی اگر دیکھ لیں تو جو بیان وہ دے رہے ہیں مسلسل، اور خاص طور پہ نئے آرمی چیف کو مقرر ہونے سے پہلے ہی جیسے کہ انہوں نے تکراری بنا دیا جیسے ہم کہہ سکتے ہیں، تو اگر کوئی اور یہ کرتا تو آپ نہیں سمجھتے کہ کب کا ان پر کورٹ مارشل ان کا ہو چکا ہوتا؟ لیکن ان کے لیے بس ایک بیان جاری ضرور ہوتا ہے کہ بھائی غم میں غصہ پایا جاتا ہے. بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. یہی مطلب جو ان کا بھی اسٹیبلشمنٹ کا رویہ، جس طرح سے انہوں نے متنازع بنایا ہے یہ آرمی چیف کے تقرر کو، اور جس طرح سے کھلے عام یہ بیان دے رہے ہیں، تو اس میں لگتا یہ ہے کہ شاید غالباً جو اپوزیشن یا بعض لوگوں کا، مبصرین کا یہ خیال ہے کہ فوج کے اندر بھی ایک بڑا حلقہ موجود ہے جو ان کے ساتھ ہمدردی رکھتا ہے. تو ممکن ہے اس میں کچھ سچائی ہو، کہا تو نہیں جا سکتا. صحیح. لیکن جو فوج کا ماضی ہمیں نظر آتا ہے اس میں یہ یونٹی آف کمانڈ پہ ہمیشہ قائم رہے. تو جو بھی آرمی چیف ہوتا ہے اس کے ہر فیصلے پر تمام لوگ، بے شک یہ کہ وہ پس پردہ یا بند کمرے کے اندر کچھ باتیں کرتے ہوں، لیکن ظاہری طور پر یہی ہوتا ہے کہ آرمی چیف کے پیچھے پوری فوج کھڑی ہوتی ہے. یہی رہا ہے ہمیشہ سے، ایوب خان ہو، بھٹو ہو، ضیاء الحق ہو، مشرف ہو. اور ابھی بھی یہی لگتا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ فوج، ظاہر ہے باجوہ صاحب آرمی چیف ہیں تو ان کے پیچھے اب جو بھی نئے آرمی چیف بنیں گے تو یونٹی آف کمانڈ کی جو تاریخ ہے پاکستانی فوج کی، اس میں یہی لگتا ہے کہ پاک فوج نئے چیف آف آرمی اسٹاف کے ساتھ کھڑی ہوگی. تو یہ جو متنازع بنا رہے ہیں، اسی سے مجھے یہ اندازہ ہے کہ اب عمران خان صاحب کا اقتدار میں واپس آنا بہت مشکل ہے. یہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جی، اور اس طرح کی افواہیں بھی پھیلائی جا رہی ہیں کہ الیکشن ہو جائیں گے، جلدی ہو جائیں گے، جنوری میں ہو جائیں گے. لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ الیکشن جلدی ہوں گے یا ان کو اقتدار دیا جائے گا. مجھے نہیں لگتا کہ اب فوج میں ان کے عمران خان، جو خاص طور پہ جو ٹاپ کی جو قیادت ہے، وہ اس وقت عمران خان کی جو حرکتیں ہیں اس کے باعث فوج ان کو ابھی اقتدار میں لانے پر تیار میرے خیال ہے نہیں ہوگی. صحیح. تو مطلب یہ جو تجزیے ہو رہے ہیں، کالم لکھے جا رہے ہیں یا ایڈیٹوریل کے نیا کوئی پلان بن رہا ہے، جنوری فیبروری تک الیکشن ہو اور اس سے پہلے نئے آرمی چیف کی تقرری جو ہیں وہ نگران سیٹ اپ کرے، نہ کہ موجودہ گورنمنٹ کرے، آپ اس سے اتفاق نہیں کرتے؟ نہیں، میں نہیں کرتا. دیکھیں آرمی چیف کی تقرری تو اب ہو جانی ہے نا. ابھی میرا خیال ہے کچھ ہی دنوں میں، 1-2 ہفتے میں یہ اعلان کر دیا جائے گا، کیونکہ نومبر میں ہونی ہے. اس سے 1-1.5 مہینہ پہلے اعلان ہو جاتا ہے تو وہ اعلان تو جلدی ہو جائے گا. لیکن جو ملک کی حالات ہیں، دو حالات ہیں جو کہ، بلکہ 3 میں کہوں گا، جس کی وجہ سے مجھے الیکشن ہوتے جلدی نظر نہیں آتے اور ہونا بھی نہیں چاہیے. پہلی بات تو یہ کہ ظاہر ہے جو بھی حکومت ہے، پارلیمان ہے، اس کو اپنی آئینی مدت پوری کرنی چاہیے. اور چونکہ یہ موجودہ حکومت بھی ایک آئینی طریقے سے تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں وجود میں آئی ہے، تو کوئی جواز نہیں ہے کہ اس کو وقت سے پہلے ہٹایا جائے. تو یہ تو پہلی بات. دوسری بات یہ کہ پاکستان کے معاشی حالات اتنے خراب ہیں، ہم ادھر ادھر سے مانگے تانگے سے کام چلا رہے ہیں. کچھ ہم IMF سے مانگتے ہیں، پھر قطر سے مانگتے ہیں، پھر سعودی عرب سے مانگتے ہیں، پھر UAE سے مانگتے ہیں. تو ان حالات میں یہ جو الیکشن ہے یہ سینکڑوں ارب روپے کا خرچہ ہے. یہ 2-4 ارب کی بات نہیں ہے. تو جو سینکڑوں ارب روپیہ خرچ ہوگا الیکشن میں،
اس وقت پاکستان کے معاشی حالات اس کے متحمل نہیں ہو سکتے. تو یہ دوسری وجہ ہے. اور تیسری وجہ جو ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے، یہ سیلاب. یہ تاریخ کے بدترین سیلاب ہے. سارا سندھ ڈوبا اس ہوا میں ہے. ہمارے ملک کا 1/3 حصہ ڈوبا ہوا ہے، اور چند اندازوں کے مطابق 30 ارب ڈالر تک کا نقصان ہوا ہے. 1 ملین کے قریب ہمارے جانور بہہ گئے ہیں. ہزاروں مربع ایکڑ کی بلکہ لاکھوں مربع ایکڑ کی زمین ہماری کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں. مطلب معاشی حالات مزید خراب ہونے. تو اس میں یہ جنوری میں الیکشن کرانا مجھے ممکن نظر نہیں آتا، اور اگر یہ کریں گے تو یہ بہت بڑی حماقت ہوگی. اس کا ملک کی معیشت پہ، حالات پہ، ہر ایک پہ برا اثر پڑے گا. تو ان 3 وجوہ کی بنا پر میں سمجھتا ہوں کہ مجھے یہ اگلے سال یعنی اگست سے پہلے مجھے تو الیکشن نظر نہیں آتے. اگر ہو گئے تو ایک الگ بات ہے، لیکن بہرحال میرے خیال میں ایسا ہونا ممکن نہیں ہے. اگر ناممکن نہیں تو مشکل تو بہت ہے. صحیح. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اگست تک خان صاحب ایسے ہی خاموش رہیں گے، یا بیچ میں کچھ اور ہوگا، یا اس سے پہلے اس کی گرفتاری بھی ہو سکتی ہے، نااہلی بھی ہو سکتی ہے؟ اگست تک آپ کو خان صاحب خاموش بیٹھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں، خاموش تو یہ رہے، شور مچاتے رہیں. اس شور مچانے سے فرق کیا پڑتا ہے؟ اصل میں جو فیصلہ تو وہی پھر بات آ جاتی ہے نا کہ مقتدر حلقے جن کو ہم کہتے ہیں، الٹیمیٹلی فیصلہ انہی کو کرنا ہوتا ہے. اور مقتدر حلقوں میں نے پہلے بھی کہا کہ صرف فوج نہیں ہے، اس میں عدلیہ بھی آ جاتی ہے. تو عدلیہ اور فوج مل کے، اب عدلیہ نے چاہا کہ جی پرویز الہی کو 10 ووٹ تھے ان کے 10 ممبر، اس پر بھی ان کو چیف منسٹر بنوانا تھا، وہ بنوا دیا. تو جب یہ مقتدر حلقے جو ہیں فوج اور عدلیہ یہ فیصلہ کریں گے کہ کروانا ہے تو کروائیں گے، اگر یہ فیصلہ کریں کہ نہیں کروانا ہے تو یہ عمران خان صاحب جتنا بھی شور مچا لیں یہ الیکشن نہیں کروا سکتے، کیونکہ تاریخ ہمارے سامنے ہے. دیکھیں 11 سال جنرل ضیاء الحق نے پیپلز پارٹی کو مارا، کچلا. پیپلز پارٹی شور مچاتی رہی، ان کے لوگ آگ جلا کے مرتے رہے، کوڑے کھاتے رہے، لیکن وہ نہیں چاہتے تھے تو انہوں نے 11 سال الیکشن نہیں کرائے. اسی طرح نواز شریف چاہتے تھے کہ فیئر اینڈ فری الیکشن ہوں، لیکن مشرف نے 9 سال فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں کرائے. بالکل آخر میں الیکشن ہوئے جب وہ بالکل چیزیں ان کے ہاتھ سے نکل گئی تھیں، اور جب جنرل کیانی صاحب نے فوج کو سیاست سے الگ کر لیا تھا بڑی حد تک. تو عمران خان کا سے اگر کوئی یہ توقع کرتا ہے کہ ان کے شور مچانے سے ہمارے ادارے جو ہیں وہ مجبور ہو جائیں گے، اور وہ کہیں گے چونکہ عمران خان شور مچا رہے ہیں اس لیے الیکشن کروا دیے جائیں، مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کے شور مچانے سے اداروں پر فرق پڑے گا. اگر وہ نہیں کرانا چاہتے تو 1 سال تک الیکشن نہیں ہوں گے. صحیح. اور کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو موجودہ حالات ہیں معیشت کے حوالے سے دیکھا جائے یا کچھ، تو موجودہ حکومت بھی نہیں چاہ رہی کہ مطلب دن بدن ان پر بار بڑھتا جائے، اور جب وہ الیکشن میں جائیں تو یہ سارا بوجھ ان پر ہو اور پھر وہ الیکشن میں ہار جائیں. تو وہ بھی چاہ رہے ہیں کہ چلو اگر ارلی الیکشن ہو جاتے ہیں تو اچھا ہوگا، کیئر ٹیکر آ جائیں، معاشی بحران کی ذمہ داری اگر ان پر کچھ آ جاتی ہے تو اور اچھا ہوگا. یہ بھی ایک تھیوری چل رہی ہے. نہیں، میرا نہیں، یہ مزید بیوقوفی کریں گے. دیکھیں اگر ان کو الیکشن کروانے تھے تو یہ جب ان کو اقتدار میں لایا جا رہا تھا اور جب نیوٹرلز نے ان سے کہا کہ بھائی ہم نیوٹرل ہیں، آپ اقتدار میں آ جائیں اور ملک کو بچائیں دیوالیہ ہونے سے، تو یہ اس وقت کہہ سکتے تھے کہ بھائی الیکشن کرواؤ، فیئر اینڈ فری الیکشن، اور الیکشن کے نتیجے میں ہم جیت کر آتے ہیں اور ہم 5 سال کے لیے حکومت بناتے ہیں. وہ انہوں نے نہیں کیا، پی ڈی ایم نے وہ نہیں کیا. اگر پی ڈی ایم وہ کرتی تو میرا خیال ہے کہ زیادہ بہتر پوزیشن میں ہوتی، اور اس وقت عمران خان کی مقبولیت بہت نیچے جا رہی تھی اور عمران خان صاحب الیکشن بری طرح سے ہار جاتا. لیکن اب اگر یہ چاہے جنوری میں کروائیں یا اگست میں کروائیں، یہ بات تو ایک حقیقت ہے کہ اس میں سب سے زیادہ نقصان مجھے نظر آ رہا ہے نون لیگ کا ہوتا ہوا. پیپلز پارٹی کا نقصان اتنا نہیں ہوگا، پی ٹی آئی کو تو الٹا فائدہ ہوا ہے کیونکہ عمران خان کی مقبولیت بڑھ گئی ہے. نون لیگ نے پے در پہ وہی فیصلے کیے جو کہ عوام دوست فیصلے نہیں تھے. انہوں نے مہنگائی بڑھائی، آئی ایم ایف کے سامنے ہتھیار ڈالنے پڑے ان کو، تیل کی قیمتیں بڑھیں. یہ ساری چیزیں کرنے کے نتیجے میں نون لیگ کی مقبولیت نیچے گئی ہے. تو اب یہ الیکشن چاہے جنوری میں کروائیں چاہے اگست میں کروائیں، نون لیگ کو اس فیصلے کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. ان کو عوام سزا دیں گے، اور جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے اقتدار میں آنے سے پہلے جو ضمنی انتخاب ہوتے تھے اس میں نون لیگ جیت رہی تھی. تو ناظر صاحب اگر نواز لیگ کو الیکشن میں نقصان ہوگا تو الٹیمیٹ پھر اس کا فائدہ تو آپ نہیں سمجھتے پی ٹی آئی کو ہی ہوگا؟ پنجاب میں پیپلز پارٹی کی تو ویسے وہ پوزیشن تو ہے نہیں، تو پھر پی ٹی آئی کا ہی فائدہ ہوگا.
मतलब मैं जो फायदा देख रहा हूं वो इन दो, पीपल्स पार्टी को भी मैं देख रहा हूं कि पीपल्स पार्टी गालिबन बेहतर शक्ल में सामने आएगी। पीपल्स पार्टी ने इस दौरान में मुल्क की सतह पर निस्बतन बेहतर सियासत की है, इन्होंने अपने लोगों को तैयार किया है और मजमूई तौर पर अपने आप को वो जिम्मेदारी से बचा भी लिया है, क्योंकि अगर उनका वजीर आजम होता तो लोग पीपल्स पार्टी को बुरा भला कह रहे होते। तो मुझे ये लग रहा है कि अगले इलेक्शन अगर फेयर एंड फ्री होंगे तो उसमें पीपल्स पार्टी की पोजीशन पंजाब में भी बेहतर मुझे नजर आ रही है। बहरहाल अब ये तो सही सूरत हाल तो इलेक्शन के बाद ही सामने आएगी, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि नून लीग की नशिस्तें कम होंगी, पीपल्स पार्टी की ज्यादा होंगी और जो दीगर जमातें हैं उनका भी इतना बड़ा नुकसान नहीं होगा। पीटीआई को कुछ फायदा हो सकता है। तो अगर हुकूमत बनेगी, चाहे वो जनवरी में बने चाहे अगस्त में बने, वो कोलिशन गवर्नमेंट ही होगी, मखलूत हुकूमत होगी जिसमें दीगर जमातें मिलकर, वही जो पीडीएम की जमातें हैं वही मिलकर हुकूमत बनाएंगी, लेकिन पीटीआई जो है वो एक बड़ी अपोजिशन की सूरत में सामने आएगी और बरकरार रहेगी और उस वक्त भी ये शोर मचाते रहेंगे कि जी हम इलेक्शन के नतायज को नहीं मानते। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो खान साहब अभी से ही मुख्तलिफ केसेस भी चल रहे हैं, फैसले तो आना बाकी हैं, लेकिन अभी से उन्होंने एक माहौल बनाया हुआ है, उस पर भी आपकी राय ज़रूर हम चाहेंगे कि ज़रूर आए, कि वो बोल रहे हैं कि टेक्निकल अंदाज में उसे नाअहल करने की साजिश हो रही है या -1 फार्मूला पर काम हो रहा है कि पीटीआई से खान साहब को माइनस किया जाए। वाकई इस तरह की साजिश हो रही है या खान साहब बयानात देकर, जजों को धमकियां देकर खुद इस तरह का माहौल पैदा कर रहे हैं? देखिए, साजिश की बयानियां तो ये 4-6 महीने से चला ही रहे हैं और ये इनका नुक्ता यही रहा है कि एक आध पॉइंट लेते हैं, उसके गिर्द घूमते रहते हैं। पहले वो वर्ल्ड बैंक के गिर्द घूम रहे, अपना वर्ल्ड कप का बयानिया था, फिर करप्शन का बयानिया था, अब इनका साजिशी बयानिया लेकर चले हैं जिसमें ये -1 की बात कर रहे हैं। देखिए, -1 फार्मूला है क्या, इसमें पहले भी हम बात कर चुके हैं शायद, कि जो भी पार्टी का बड़ा लीडर होता है उसको हटाकर बाकी पार्टी के लीडरों से को ऑप्ट कर लिया जाता है और ये तारीख में हुआ। भुट्टो साहब के साथ, भुट्टो साहब को हटा के कोशिश की गई कि पीपल्स पार्टी के बाकी लोग टूट जाएं, बेनजीर को हटा के यही कोशिश की गई, नवाज शरीफ को हटाने की कोशिश की गई। तो लेकिन जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया इमरान खान का है उसमें और जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया नून लीग और पीपी का रहा है उसमें फ़र्क है। पीपी और नून लीग तो वाकई में ये चाहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट सियासत से दूर रहे, लेकिन इमरान खान ये कहते हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट सियासत से दूर ना रहे बल्कि वो सियासत में शामिल होकर ये किसी भी तरह से इमरान खान को इख्तिदार में लेकर आए और जब इख्तिदार में लेकर आए तो फिर ये इस्टेब्लिशमेंट के उसी तरह से वफादार रहें जिस तरह के ये पहले थे। तो इनके बयानियों को एंटी इस्टेब्लिशमेंट कहना बड़ा मुश्किल है मेरे लिए। मैं नहीं मानता कि नवाज शरीफ ये अपना इमरान खान अभी भी कोई वाकई में एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया लेके चल रहे हैं, दर पर्दा ये अभी भी प्रो इस्टेब्लिशमेंट ही हैं। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, मफरूज़े के बुनियाद पर अगर हम ये कह भी लें कि इलेक्शन से पहले अगर खान साहब नाअहल हो जाते हैं या पार्टी से माइनस कर दिए जाते हैं तो फिर पीटीआई का फ्यूचर आप क्या देख रहे हैं? भाई अगर तो ये नाअहल पीपल्स, फिर वही डिपेंड करेगा ना, इनके बाद इनका कोई नंबर 2 लीडर तो है नहीं और अच्छा जो हैं भी तो वो एक तरफ बैठे हुए हैं। शाह महमूद कुरैशी खामोश हैं, बाकी जो इनके ज़ारे वज़रा थे, शफकत महमूद थे और कई एक लोग थे वो भी खामोश हैं। अच्छा जो ज़्यादा शोर मचा रहे हैं शहबाज गिल जैसे और शीरी मज़ारी जैसे, उनकी अपनी कोई वक़्त है नहीं। सही। तो अब अगर इमरान खान साहब को नाअहल करार दिया जाता है और उसके बाद क़यादत शाह महमूद कुरैशी या और किसी के हाथ में आती है तो उसमें कैरिज्मा तो नहीं होगा, लेकिन बहरहाल इस्टेब्लिशमेंट उनको बाकी रखेगी क्योंकि ये पत्ते काम आते हैं अगले गेम में। जैसे कि काफ लीग को बरकरार रखा गया, काफ लीग एक तरह से हमें लगती थी कि ख़त्म हो गई, लेकिन उसके जो भी 10-12 भी अगर मेंबर होते हैं तो वो वक्त ज़रूरत काम आते हैं। तो इसी तरह पीटीआई ख़त्म नहीं होगी और नाअहल होने के बाद भी इमरान खान जो है वो जैसे नवाज शरीफ कायदे तहरीक के तौर पे फैसले कर रहे हैं, इस तरह से इमरान खान ही पार्टी चलाएंगे। सही। ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया
और बड़ी अच्छी राय आपकी तरफ से, कीमती राय, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, डॉक्टर नाज़िर महमूद साहब जी राय अवां जे साम्हूं आहे। यही जगह थ्योरी हले पई त वक़्त खां पहिरियां इलेक्शन थींदी ऐं उन खां पहिरियां नए आर्मी चीफ जेका मुक़ररी आहे उहा बि केयर टेकर जेको सेटअप हूंदो उहो कंदोसि। डॉक्टर साहब उन सां एग्री कोन था कनि, पर गॾोगॾु उहो इहो बि चवनि पिया था त जेकॾहिं इमरान ख़ान साहब नाइल थी वञनि था इलेक्शन खां पहिरियां त उनजो ज़रूरु उनखे नुक़सानु त ज़रूरु थींदो, छाकाणि त उनजी सेकेंड जेका क़यादत आहे उहा केतिरी स्ट्रॉन्ग कोन्हे। ऐं ईंदड़ जेकॾहिं का इलेक्शन थिए थी त उनमें पीपल्स पार्टी खे पंजाब में फ़ाइदो थी सघे थो, ऐं मौजूदा जेको उन्हनि इक़्तिदार हासिलु कयो आहे नवाज़ लीग उनजो उन्हनि खे नुक़सानु थी सघे थो। हीअ चंद नुक़्ता हुआ जेके डॉक्टर साहब कया। सो हिते ब्रेक जो वक़्तु थिए थो, असीं ब्रेक वठंदासीं, ब्रेक खां पोइ वापसि ईंदासीं त मुल्क जी जेका करंट पॉलिटिकल सिचुएशन आहे उन ते पाण वधीक ॻाल्हि ॿोल कंदासीं।